तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो तमाम आलम का पालनहार है। दरूद व सलाम हो नबी आखिरुज़्ज़मां ताजदार मदीना अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके सदक़े में अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल ने इस कायनात को वजूद बख्शा। आप दोनों जहां के रहमतुल लिल आलमीन हैं और आपकी सुन्नत ये है कि माशाअल्लाह आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अम्मा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ मिलकर नबूवत के मिलने से पहले मुज़ारबत पर तिजारत फरमाई थी। मुज़ारबत क्या है? पार्टनरशिप की तिजारत। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी मेहनत और हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को आपने दर्स दिया कि अम्मा खतीजतुल कुबरा का पूरा माल जब नफ़ा होगा तो आधा आधा 50-50। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूरा माल लेके मुल्क शाम तशरीफ़ ले गए और वहाँ आपने तिजारत फरमाई तो अल्लाह ने इतनी बरकत अता फरमाई, इतनी बरकत अता फरमाई, जिसकी वजह से अम्मा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बावजूद जबकि बहुत बड़े बड़े रिश्ते आपके लिए आए थे, आपके अखलाक और आपका जो अमल था तिजारत में, आपकी सच्चाई और आपकी दियानतदारी, इसे देखकर खुद से ऑफ़र किया कि मैं आपसे निकाह करना चाहती हूँ। तो ताजिर बनना कोई आसान भी नहीं है, इसलिए कि हर ताजिर अगर क़ाइन ना हो, धोखेदार ना हो, धोखाबाज ना हो, तो जब जाकर कामयाब ताजिर होगा। अगर ताजिर बन के धोखा भी देता है, दगाबाजी भी करता है, लूटता भी है और आने वाले ग्राहकों को मुख्तलिफ़ तरीक़े से लुभाने की और उनको गलत तरीक़े से लूटने की कोशिश करता है, तो वो ताजिर कोई अच्छा ताजिर नहीं है। अगर ताजिर सच्चाई के रास्ते पे चल के काम करता है तो इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अत्ताजिरुस सादिकुल अमीन मअस सिद्दीकीन वन नबिय्यीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। वो ताजिर जो सच्चाई के रास्ते पे चल के तिजारत करता है और अल्लाह उसे नफ़ा देते हैं, तो वो ताजिर माशाअल्लाह नबियों के साथ होगा क़ियामत के दिन, सालिहीन के साथ होगा, सिद्दीकीन के साथ होगा, शुहदा के साथ होगा। अगर हम तिजारत में दूसरों को धोखा देने के लिए नुक्स की चीज़ उठा के बेच देते हैं, आइबदार चीज़ बग़ैर दिखाए कि हम बेच देते हैं, तो अच्छा थोड़ा सा नफ़ा कमा लिया, लेकिन याद रखें कि ये नफ़ा नहीं है, दरअसल ये जहन्नम की आग है जो हम अपने लिए भी ले लिया और अपनी औलाद के लिए भी ले लिया। हम चाहते हैं कि मुसलमान तिजारत में आएँ और सच्चे पक्के ताजिर बन के खूब आगे बढ़ें, तरक्की करें। जैसे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इतने बड़े ताजिर, माशाअल्लाह, जब इंतकाल हुआ तो आपके पास इतना माल था वरासत में। आज कल के जो अंबानी हैं और दीरू साहब हैं, इनके पास तो कुछ माल ही नहीं है। या दुनिया के जितने टॉप 10 मालदार हो सकते हैं पूरी दुनिया के, उन टॉप 10 के माल की कोई हैसियत नहीं हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ के माल के सामने। लोग समझते हैं कि माल गलत चीज़ है। नहीं, माल अगर सही तरीक़े से कमाते हैं तो ये माल फ़ज़ल है। अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल ने भी कुरान में फ़रमाया फ़इज़ा क़ुज़ियतिस सलाह फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। अगर हमने जुमे की नमाज़ अदा कर लिया तो अब नमाज पूरी हो गई तो अब क्या करेंगे? बाज़ार में जाएँ, मेहनत करें, तिजारत करें, जो भी नफ़ा मिलेगा ख़ुद खाएँ, अपनी औलाद को खिलाएँ। यही आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात हैं। मैं जितने भी ताजिर हैं उनसे कहना चाहूँगा कि एक ताजिर दूसरी ताजिर की फ़िक्र करें, कि उसका ख़याल रखें। इंशाअल्लाह इससे ख़ुद की भी तरक्की होगी, दूसरी की भी तरक्की होगी। अगर मैं ताजिर बन के मैं कामयाब हो जाऊँ, सब कुछ मैं ले लूँ और सामने वाले की पूरी दुकान बर्बाद हो जाए, हसद से, जलन से, बग़्ज़ से हम उनको नीचे गिराने की कोशिश करते हैं, तो याद रखें कि उसी हसद व जलन में हम खुद मर जाएंगे, हम खुद दब के रह जाएंगे, कोई हमको बचाने वाला नहीं होगा। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि जो हमारे मुसलमान भाई तिजारत कर रहे हैं, अल्लाह इनकी तिजारत में खूब तरक्की भी देंगे और साथ सच्चाई, दियानतदारी, अमानतदारी भी देंगे। इस तिजारत के ज़रिए सबसे बड़ी तबलीग भी हम कर सकते हैं कि जी हाँ, कि आने वाला गाहक चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, हमारी अमानतदारी को देखकर वो समझेगा कि मुसलमान क्या होता है। तो इंशाअल्लाह इससे तबलीग का काम भी हम यहाँ बैठ के कर सकेंगे।
میں مبارکباد دینا چاہوں گا ہمارے فائز صاحب کو بھی، اور جتنے بھی تاجر ہیں اطراف و اکناف میں جو مسلمان تاجر ہیں، اللہ ان کی تجارت میں برکت عطا فرمائے، اور بڑے مجاہدی کی چیز ہے، بڑے مجاہدے کا کام ہے، اللہ ان کے اس مجاہدے میں خوب کامیابی عطا فرمائے۔ السعی منا والاتمام من اللہ، کوششیں ہمارے طرف سے پورا کرنا رب ذوالجلال کے قبض قدرت میں ہے۔ اللہ ان سب تاجروں کی تجارت میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ بے درود شریف پڑھ لیں، انشاءاللہ دعا کر لیں۔ اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم۔ اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک المجد کلہ والیک یرجع الامر کلہ، لا ملجا ولا منجا منک الا الیک۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، یا احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، یا اکرم الاکرمین یا ذا الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث۔ اے اللہ، ہمارے بھائی نے یہاں تجارت کرنے کا اور یہاں سے حلال کمائی کا ایک ذریعہ تلاش کر کے آغاز کیا ہے، کئی دنوں سے ماشاءاللہ یہ دکان چل رہی ہے۔ یا اللہ، یہاں دعا کرا کے اور بھی برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اللہ ان کے اس ارادے میں خوب کامیابی عطا فرما، یا اللہ نفع عطا فرما، نقصان و خسارے سے حفاظت فرما، یا اللہ دھوکہ دہی سے حفاظت فرما، یا اللہ جتنے پڑوس میں رہتے ہیں سب بھائی چارگی کے ساتھ رہیں، محبت کے ساتھ رہیں، قوت کے ساتھ رہیں، یا اللہ اس کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ خاص طور پر مسلمان تجارتی لائن میں بھی بڑھ چڑھ کر آئیں، اس لیے کہ جن جن تجارتوں میں مسلمان تجارت کر رہے تھے، یا اللہ ریشم اس کو لوگوں نے برباد کر کے رکھ دیا، یا اللہ خاص طور پر چمڑے کی تجارت میں مسلمان تھے، یا اللہ اس کو بھی برباد کر کے رکھ دیا، یا اللہ اب گوشت میں اور دوسری تجارتوں میں مسلمان آگے بڑھ رہے تھے، اس کو بھی ختم کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ یا اللہ یہ غیر جتنی بھی کوشش کریں، لیکن آپ حفاظت کرنا چاہیں، اگر آپ برکت دینا چاہیں، اگر آپ ان کو نفع دینا چاہیں، کوئی ان کے نفع کو نقصان میں بدل نہیں سکتا۔ یا اللہ ہمارے تمام بھائی یا اللہ اپنے حلال رزق کے لیے محنت و مجاہدہ کریں۔ یا اللہ مسلمان قوم مانگنے کے لیے نہیں بلکہ تجارت کر کے اپنا حلال یا اللہ روزگار کے ذریعے اپنے اور اپنے اولاد کی بھوک کو مٹھائیں۔ یا اللہ اس کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ غلط راستے پر چلنے سے حفاظت فرما۔ یا اللہ غلط کاموں میں پھنسنے سے ہماری بھی حفاظت فرما۔ یا اللہ صحیح چیزوں کو تلاش کر کے اسے اپنانے کی ہم میں سے ہر ایک کو توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے وہ تاجر جو جتنے بھی تجارت کر رہے ہیں ایسی تجارت کریں کہ جن کو دیکھ کر غیر بھی یا اللہ اسلام کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ یا اللہ اس کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورے فرما، سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما۔ یا اللہ ہر قسم کی یا وباؤں سے، بلاؤں سے، مصیبتوں سے حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے مسلمان بھائی خاص طور پر ان دنوں میں یا اللہ جو پریشان حال ہے ان سب کی پریشانی کو دور فرما۔ یا اللہ جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں یا اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں و صورتیں پیدا فرما۔ یا اللہ ہمارے اساتذہ اب تک پڑھا کے جو بھی ملازمت میں پیسہ ملتا تھا اس کے ذریعے اپنی ضرورتوں کو پورا کیا کرتے تھے، یا اللہ وہ بھی اس وقت بڑی مشکل میں ہیں۔ یا اللہ ان کی ضرورتوں کو بھی غیب سے پورا فرما۔ یا اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورے فرما۔ جتنے احباب یہاں ہیں یا اللہ آپ ان کی حاجتوں کو مجھ سے بہتر جانتے ہیں، مجھے تو اس کا کچھ علم نہیں ہے، یا اللہ سب کچھ آپ جانتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بھائیوں کی اے اللہ جائز مرادوں کو پورا فرما۔ یا اللہ ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب پاک کے صدقے و طفیل قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔